दोस्तों, हमारी दुनिया में बहुत से मकामात ऐसे हैं जो शायद अभी तक किसी ने देखे ही नहीं, लेकिन कुछ जगहें ऐसी भी हैं जहां जाना नामुमकिन तसव्वुर किया जाता है। इन मकामात को दुनिया से बिल्कुल कट ऑफ कर रखा गया है। इस वीडियो में मैं आपको ऐसी ही कुछ जगहों के बारे में बताऊंगा। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगी। सबसे पहले बात करते हैं स्नेक आइलैंड ब्राजील की। 43 एकड़ पर फैला हुआ ये बेहद छोटा जजीरा ब्राजील के शहर साओ पाउलो से तकरीबन 20 मील दूर है। ये जजीरा दुनिया के सबसे ज्यादा जहरीले सांपों का घर है, जैसे कि गोल्डन लांसलेट वाइपर, जिसका जहर इंसानी जिस्म को पिघला सकता है। इस जैसे 4000 सांप इस छोटे से जजीरे पर मौजूद हैं, लेकिन लोकल लोगों का कहना है कि यहाँ हर 5 फीट के बाद एक सांप रहता है। ये जगह जाने के लिए इतनी ज्यादा खतरनाक है कि ब्राजीलियन हुकूमत ने इस जजीरे पर जाने के लिए पाबंदी लगा दी है। सिर्फ कुछ सालों के बाद थोड़े से साइंसदानों को सांपों के बारे में जानने के लिए यहाँ भेजा जाता है, वरना आप इस जजीरे पर कदम भी नहीं रख सकते। अब बात करते हैं एरिया 51 की। दोस्तों, एरिया 51 अमेरिका के नवाडा डेजर्ट नामी सहरा में मौजूद एक जगह है। इस पुरस्कार जगह को अमेरिकन एयरफोर्स कंट्रोल करती है, लेकिन इस जगह के मुतालिक कई अजीबो गरीब बातें मशहूर हैं। इस सहरा में किसी भी आम इंसान के दाखिल होने पर सख्त पाबंदी है। ये जगह इतनी पुरस्कार है कि यहाँ सिर्फ एक खास किस्म का जहाज जाता है, जिसको जेनेट एयरलाइन कहते हैं। ये जहाज सिर्फ एरिया 51 की तरफ उड़ते हैं। इन जहाजों के पायलट्स कौन हैं, ये किसी को नहीं पता। एरिया 51 में काम करने वाले लोग कौन हैं, ये भी किसी को नहीं पता। कहा जाता है कि यहाँ अमेरिकन हुकूमत एलियंस और उनके क्रैश हो जाने वाले यूएफओस को रखती है और उन पर रिसर्च करती है। यूएफओ उस मशीन को कहा जाता है जिस पे एलियंस बैठकर इस दुनिया में आते हैं। एलियंस हैं भी कि नहीं, इसका अभी कोई ठोस सबूत मौजूद नहीं है, लेकिन ये माना जाता है कि एरिया 51 में ऐसे ही एलियंस और उनके यूएफओस मौजूद हैं। यहाँ सिर्फ चंद लोगों को जाने की इजाजत है और किसी और को अंदर कदम रखने पर गोली मार देने का हुक्म है। ये जगह इतनी पुरस्कार है कि अमेरिका की सदारती उम्मीदवार हिलरी क्लिंटन ने वादा किया था कि अगर वो अमेरिका की सदर बन गई तो एरिया 51 के मुतालिक हकायक लोगों के सामने लेकर आएगी, लेकिन वो इलेक्शन जीत ना सकी और डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका का सदर बन गया। इस जगह की तस्वीर उतारना भी कानूनन जुर्म है। अब मैं आपको बताता हूँ नॉर्थ सेंटिनल आइलैंड की। ये एक छोटा सा जजीरा है जो बे ऑफ बंगाल के अंदर मौजूद है। यहाँ तक पहुंचना ही एक बेहद मुश्किल काम है, लेकिन इसका खतरनाक रास्ता इसका असल मसला नहीं है। नॉर्थ सेंटिनल आइलैंड पर कुछ खास किस्म के लोग रहते हैं जिनको सेंटिनलिस्ट कहते हैं। कहा जाता है कि ये लोग आदमखोर हैं। इन लोगों ने सदियों से बाहर की दुनिया से राब्ता खत्म किया हुआ है। ये दुनिया में मौजूद उन आखिरी लोगों में से हैं जिनका बाहर की दुनिया से कोई ताल्लुक नहीं है। 2008 में 2 मछेरों की कश्ती गलती से इस जजीरे पर पहुंच गई। ये मछेरे कभी लौटकर नहीं आए। इन मछेरों की तलाश में कुछ हेलीकॉप्टर्स को भी यहाँ भेजा गया, जिन पे इस कबीले के लोगों ने तीरों से हमला कर दिया। आदमखोर कबीले के इस जजीरे पर आप कदम भी नहीं रख सकते। फ्रेंड्स, इस लिस्ट में ईशे ग्रैंड श्राइन भी शामिल है, जो कि जापान के उजी टाकी नामी शहर में मौजूद है। ये श्राइन जापान में देवता समझे जाने वाली ओमिकामी का घर है। कहते हैं कि ये श्राइन आज से 1700 साल पहले बनाई गई थी। इसको हर 20 साल के बाद फिर से तामीर भी किया जाता है। जापान के इंपीरियल नामी लोगों का मानना है कि यहाँ उनकी जिंदगी और मौत का फैसला किया जाता है। इस बिल्डिंग को आप बाहर से ही देख सकते हैं। यहाँ सिर्फ इंपीरियल फैमिली के लोग जा सकते हैं, वो भी साल में एक दफा। फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताता हूँ पोवेग्लिया आइलैंड की, जो कि इटली में मौजूद है। ये जजीरा इटली के शहर वेनिस से तकरीबन 100 किलोमीटर दूर है। इसकी तारीख उठाकर देखी जाए तो यहाँ जंगी कैदियों को लाकर उनको टॉर्चर किया जाता था और फिर मार दिया जाता था। तकरीबन 50 साल पहले यहाँ एक मेंटल अजाइलम भी खोला गया था। 1968 में यहाँ एक दिमागी हॉस्पिटल खोला गया। कहा जाता है कि इस हॉस्पिटल में मौजूद
ایک ڈاکٹر نے وہاں کچھ مریضوں کے ساتھ عجیب و غریب ایکسپیریمنٹس کیے۔ اس کے بعد اس ڈاکٹر نے اسی ہاسپٹل کے اوپر سے چھلانگ لگا کر خودکشی کر لی تھی۔ اس کے بعد اس ہاسپٹل میں پراسرار طور پر آگ لگ گئی۔ پوویگلی آئلینڈ کو تب سے ہی دنیا کی سب سے زیادہ ہانٹڈ مقامات میں سے ایک کہا جاتا ہے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہاں جنوں بھوتوں کا سایہ ہے اور یہاں اسی خودکشی کرنے والے ڈاکٹر کی روح بھٹکتی ہے۔ اٹالین حکومت نے 2014 میں اس جزیرے کو 99 سال کے لیے لیز پر دینے کی دعوت بھی دی کہ کوئی کمپنی یہاں آ کر کام کروائے اور اس کو سیاحت کا مقام بنا دے۔ ایک کمپنی نے کام شروع بھی کیا لیکن پھر انہوں نے کام روک دیا کیونکہ کام کرنے والوں کو عجیب و غریب واقعات کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ اس جزیرے کو اب سیاحوں کے لیے مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے۔ دوستو، اس لسٹ میں رشیا میں موجود ایک شہر بھی ہے جس کا نام میزیگورے ہے۔ 1969 میں آباد ہونے والا یہ شہر اب عام لوگوں کے لیے بند ہو چکا ہے اور یہاں صرف رشین حکومت کے کچھ خاص لوگ رہتے ہیں۔ یہ دنیا کے پراسرار مقامات میں سے ایک ہے۔ اس شہر کے ساتھ ایک پہاڑ بھی ہے جس کا نام ماؤنٹ ایمونٹا ہے۔ اس پہاڑ پر کچھ لوگ رہتے ہیں جو کچھ کام کر رہے ہیں۔ امریکن حکومت کا کہنا ہے کہ اس پہاڑ پر دنیا کا سب سے بڑا ایٹمی ہتھیاروں کا بنکر موجود ہے۔ دوسری طرف رشین حکومت اس بات کو ماننے سے انکار کرتی ہے۔ رشینز کے مطابق یہ جگہ مائننگ کے لیے استعمال کی جاتی ہے اور یہاں ایٹمی جنگ ہونے کی صورت میں اناج کو سٹور کیا جاتا ہے۔ سچ جو بھی ہے، یہ شہر اور یہ پہاڑ عام لوگوں کے لیے سختی سے بند کیا ہوا ہے۔ اب بات کرتے ہیں چائنا کے پہلے بادشاہ قین شی ہوینگ کے مقبرے کی۔ قین شی ہوینگ 210 BC میں مر گیا تھا اور یہ سینٹرل چائنا میں موجود ایک پہاڑ کے نیچے دفن ہے۔ اس کی قبر کے اندر ایک پورا شہر آباد کیا گیا تھا۔ ان لوگوں کا خیال تھا کہ اس سے اس کو مرنے کے بعد کسی چیز کی ضرورت ہو تو وہ حاصل کر سکے گا۔ یہاں مٹی سے اس کے فوجیوں کے مجسمے بنائے گئے تھے۔ ان کے علاوہ اس کے غلاموں، اس کے گھوڑوں اور یہاں تک کہ اس کے خاندان کے لوگوں کے مجسمے بھی اسی کی قبر کے ساتھ بنائے گئے تھے۔ یہ کل ملا کر 2000 مجسمے ہیں۔ اس کی قبر کو 1974 میں دریافت کیا گیا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ اس کی قبر کے ساتھ ابھی بھی 8000 مجسمے اور ہیں جو دریافت ہی نہیں ہو سکے۔ لوگوں کو ان مجسموں کو دیکھنے کی اجازت تو ضرور ہے لیکن اس بادشاہ کی قبر کے آس پاس بھی کسی کو بھٹکنے نہیں دیا جاتا۔ دوستو، اب جس جزیرے کے متعلق میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں یہ اس لسٹ میں موجود سب سے عجیب و غریب جگہ ہے۔ اس جزیرے پر آپ جا تو سکتے ہیں لیکن یہاں رہنا خطرے سے خالی نہیں ہے۔ جاپان کے شہر ٹوکیو سے تقریباً 160 کلومیٹر دور میاکے جمہ نامی ایک جزیرہ موجود ہے۔ یہ جزیرہ ایک آتش فشاں پہاڑ کے بیس پر موجود ہے لیکن اس کا اصل مسئلہ یہ نہیں ہے۔ اس کا اصل مسئلہ وہ جان لیوا سلفر ڈائی آکسائڈ گیس ہے جو اس آتش فشاں پہاڑ سے نکل کر پورے جزیرے میں پھیل جاتی ہے۔ اس گیس کے پھیلنے کے وقت اس جزیرے کی فضا میں سانس لینا موت کو دعوت دینا ہے۔ یہاں رہنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ ہر وقت ایک گیس ماسک اپنے ساتھ رکھیں تاکہ آپ سانس لے سکیں۔ کھانا بناتے وقت، سائیکلنگ کرتے وقت، اسکول میں پڑھتے وقت یا پھر شادی اٹینڈ کرتے ہوئے آپ کو ہر جگہ ایک گیس ماسک اپنے ساتھ رکھنا پڑے گا ورنہ آپ کی موت کسی وقت بھی ہو سکتی ہے۔ سن 2000 میں اس جزیرے کی فضا اتنی خراب ہو گئی تھی کہ یہاں سے لوگوں کو نکالنا پڑا لیکن پھر یہاں لوگ 2005 میں آ کر آباد ہو گئے۔ اس جزیرے کی آبادی تقریباً 3000 کے قریب ہے۔ اس جزیرے پر ویسے تو سیاح جانے سے گھبراتے ہیں لیکن اگر کوئی جانا بھی چاہے تو اس کو پہلے کچھ دن کی ٹریننگ دی جاتی ہے، ان کا ایک میڈیکل چیک اپ بھی کیا جاتا ہے اور پھر ان کو اس جزیرے پر جانے کی اجازت دی جاتی ہے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اس خطرناک گیس کے ہوتے ہوئے یہاں لوگ کیوں رہنا پسند کرتے ہیں۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ جاپنیز حکومت یہاں لوگوں کو رہنے کے پیسے دیتی ہے تاکہ اس گیس کے لوگوں پر ہونے والے اثرات کو چیک کیا جا سکے۔